अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, हाउ आर यू ऑल? आई एम परफेक्टली फाइन। आई होप कि आप सभी ठीक होंगे। सबसे पहले तो थैंक यू सो वेरी मच वंस अगेन टू शो अ लॉट ऑफ लव ऑन माई यूट्यूब वीडियोज़, ऑन माई व्लॉग्स, ऑन दिल की बात एपिसोड सीरीज़। मतलब कि मैं हैरान हूँ कि आप लोग इतना पसंद कर रहे हैं सिर्फ मेरी बातों को, सिर्फ मेरे क्लिप्स को। लिटरली इसमें तो कुछ दिखा भी नहीं रही मैं सच, और इतना अच्छा अमेजिंग रिस्पॉन्स है इसके ऊपर कि मैं मजबूर हो गई। मैंने कहा नहीं, आई हैव टू कंटिन्यू इट, and not only continue but I am definitely going to make at least 10 to 20 episodes on दिल की बात सीरीज़। और इसमें होता ये है कि हम कोई भी एक टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं रैंडम सा, आप लोगों की चॉइस का या मेरी चॉइस का, या कोई भी ऐसा टॉपिक जो सोसाइटी में डिस्कस होने की इम्पोर्टेंस रखता है और मुझे लगता है कि उसको डिस्कस करना चाहिए, उस बात को हाईलाइट करना चाहिए, उस चीज़ को आप तक कन्वे करना चाहिए। और बस जो बात मेरे दिल में होती है मैं आप लोगों से कर देती हूँ और उस पर आप लोगों का रिस्पांस आता है, रिएक्शन आता है, आप लोग बताते हो कि हाँ ये बात है, ये बात नहीं है, ऐसे ही है, ऐसे नहीं है, और बड़ा मज़ा आता है इस चीज़ के ऊपर। और स्पेशली जब मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ी होती है ना, तो सबसे ज़्यादा मज़ा उसके अंदर आता है, क्योंकि हर किसी का एक अपना पर्सपेक्टिव होता है। मैं कुछ चीज़ें कुछ और तरीके से सोच रही होती हूँ, आप कुछ चीज़ें कुछ और तरीके से सोच रहे होते हो, आप कभी कभी उसके अगेंस्ट जा रहे होते हो, कभी कभी उसकी फेवर में जा रहे होते हो। तो मुझे मज़ा आता है कमेंट्स पढ़ के और डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स, डिफरेंट व्यू पॉइंट्स, डिफरेंट माइंडसेट्स देख के अच्छा लगता है। और सबका जो नॉलेज होता है जो आप लोग मेरे से शेयर करते हो वो भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। सो एनीवेज, बातें तो होती रहेंगी। लेट्स स्टार्ट टुडेज व्लॉग, बट बिफोर दैट इफ़ यू गाइज हैवंट सब्सक्राइब द चैनल येट, यहाँ पे एक सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको फ़ौरन से प्रेस करें, और एक बेल नोटिफिकेशन भी होगी, उसको भी लाजमी दबाना है, ताकि व्हेन एवर आई पोस्ट आपको मेरी सारी नोटिफिकेशंस मिलें और आप लोग मेरे से कनेक्ट कर सकें। एंड लेट्स जंप इनटू टुडेज व्लॉग। अच्छा, पिछले एपिसोड में हम लोगों ने बात की थी अचीवमेंट्स की, सक्सेस की, अपने गेंस की, फॉर्च्यून की, इस तरह की सारी चीज़ों की जो आपको एक फॉर्चुनेट इंसान बनाते हैं और आप लोगों को किस तरीके से गुड लक फील करवाते हैं, और ये वाली सारी चीज़ें, ठीक है। और वो एक बड़ा अच्छा एक पर्सपेक्टिव था कि अल्लाह मियाँ भी ऐड करते हैं और आप भी ऐड करते हो, और सब कुछ अल्लाह मियाँ पे नहीं डाल देना चाहिए और सब कुछ अपने पे भी नहीं रखना चाहिए। अच्छा, आज की वीडियो के ऊपर हम लोग बात करेंगे उन लोगों की जो कि सक्सेस, फॉर्च्यून और इस तरह की सारी चीज़ें अचीव करते हैं और इस पे खुश भी होते हैं, उन्हें अल्लाह मियाँ नवाजते हैं इन सारी चीज़ों से, लेकिन दूसरे लोग उनको देख के खुश नहीं होते, या अपनी फीलिंग्स उस तरह से प्रॉपर्ली एक्सप्रेस नहीं करते खुशी की, या उनके लिए खुश नहीं होते, या उनके लिए थोड़ी सी दिल में हसद रखते हैं और ये सोचते हैं कि यार इसको ये चीज़ क्यों मिल गई, ये चीज़ मुझे भी मिल सकती थी, ये शायद ये चीज़ मुझे मिलनी चाहिए थी, या शायद ये चीज़ मुझे मिलती तो ऐसे होता। और मतलब डेफिनेटली इंसान है, इंसान कुछ भी सोच सकता है, और इंसान के अंदर हर तरह की फीलिंग्स आती हैं, पॉजिटिव भी आती हैं, नेगेटिव भी आती हैं, न्यूट्रल भी रहता है इंसान बहुत दफ़ा, और बहुत दफ़ा इंसान फीलिंग लेस और इमोशन लेस भी हो जाता है, मतलब कुछ फील नहीं करता, ये भी एक स्टेट आती है। लेकिन मोस्ट ऑफ़ द टाइम्स यही होता है कि जब आप किसी को देखते हैं तो आप उसके लिए खुश होना ज़रूरी है, ठीक है। मोस्ट ऑफ़ द टाइम्स ये होता है कि आप नहीं होते, आप यानी आप, मैं, कोई भी एक थर्ड पर्सन, कोई भी एक ऐसा नॉर्मल सोसाइटी का बंदा जिसको जब पता चलता है कि यार अच्छा उसके फ्रेंड सर्कल में फॉर एग्ज़ाम्पल किसी ने बहुत अच्छी गाड़ी ले ली है, ठीक है, तो उसके पास गाड़ी फॉर एग्ज़ाम्पल नहीं है, तो उसको शायद ये चीज़ थोड़ी सी पिंच करे कि अच्छा काश मेरी भी गाड़ी हो जाती। अभी जो काश वाली बात है ना, ये उसने शायद पॉजिटिवली ही सोची है अपने लिए, और उसने सोचा है कि अच्छा यार का क्या पता मैं भी ले लेता, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वो नज़र की उसमें भी आ सकती है, वो हसद की उसमें भी आ सकती है। और हसद इतनी बुरी चीज़ है कि अगले बंदे की जो चीज़ है ना वो खा जाती है, मतलब अगले बंदे का जो है ना कबाड़ा हो जाता है, बेड़ा गर्क हो जाता है। इन अदर वर्ड्स, इफ़ आई लिटरल मीनिंग अगर मैं इस चीज़ का आप लोगों को बताऊँ, तो द ओनली थिंग इज़ कि जब आप किसी चीज़ को देखें, उसकी किसी चीज़ को देखें, उसकी किसी सक्सेस को देखें, अचीवमेंट को देखें, कोई हैपनिंग देखें उसकी लाइफ में, तो एटलीस्ट एक दफ़ा उसे कॉन्ग्रेचुलेट करने के बाद दिल से माशाल्लाह बोल दें। अच्छा, मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देती हूँ। मैं ना डेली जॉब पे जाती हूँ, और जॉब पे आपको मतलब 50 तरह के लोग मिलते हैं, आप ऑफ़िस में भी बैठते हैं, आप अपनी टीम के साथ भी काम कर रहे होते हैं, बच्चों के साथ भी काम कर रहे होते हैं, आप डिफरेंट तरह के लोगों से मिलते हैं, लाइक डेली आप 100, 150, 200, 300 बंदे से मिलते हैं, एक्सपोजर होता है आपका, ठीक है। कभी उनको आपकी कोई चीज़ अच्छी लगती है, कभी आपको उनकी कोई चीज़ अच्छी लगती है, तो आपको इन एनी केस माशाल्लाह बोलना चाहिए, ठीक है। और दूसरी चीज़ मैं यहाँ पे ये बताना चाहूँगी कि जब मैं जॉब पे जा रही होती हूँ तो ना ट्रैवलिंग मेरी
بہت زیادہ ہوتی ہے. جیسے کہ صبح میں مجھے پورا ہائی وے کراس کرنا پڑتا ہے اور ہائی وے کراس کر کے میں جاتی ہوں, ٹھیک ہے, اور شام میں بھی یہی ہوتا ہے, واپسی پہ بھی میں پورا ہائی وے کراس کرتی ہوں اور ہائی وے کراس کر کے مجھے گھر آنا ہوتا ہے. اور اس ہائی وے کے اوپر آپ کو اتنی گاڑیاں نظر آتی ہیں, آپ کو مہران بھی نظر آئے گی, آپ کو بائکس بھی نظر آئیں گے, آپ کو 125 بھی نظر آئیں گے, آپ کو 150 بھی نظر آئے گا, ٹھیک ہے. اور اسی طرح بائک گاڑیوں کے اندر آپ کو مہران نظر آتی ہے, جیسے اس طرح آپ کو 4x4 بھی نظر آئے گی, مرسیڈیز بھی نظر آئے گی آپ کو, اور اچھی اچھی گاڑیاں نظر آئیں گی. تو بہت سی گاڑیاں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کا دل کرتا ہے کہ یار یہ گاڑی میرے پاس ہوتی ہے, یہ گاڑی میں لے لوں, یہ گاڑی کتنی خوبصورت ہے, او مائی گاڈ, مطلب آپ دیکھ کے ایک دم کہتے ہو یار واؤ. تو واؤ کے بجائے ماشاء اللہ, مطلب میں پہلے یہ کرتی تھی کہ میں نا گاڑی دیکھتی تھی اور میں کہتی تھی یار کیا فٹ گاڑی ہے, مزے کی گاڑی ہے, مزہ آ گیا, کمال, کتنی فٹ لگژری ہے وہ ساری, ٹھیک ہے. لیکن اب میں نے اپنی ہیبٹ چینج کی ہے. اب جب میں اس طرح کرتی ہوں کہ گاڑی کوئی دیکھی میں نے یا کسی کی کوئی چیز دیکھی تو میں اس میں ماشاء اللہ بولتی ہوں. اور سب سے ڈیلی کی ایگزامپل تو میں آپ کو یہ دے ہی رہی ہوں کہ ڈیلی جب میں روڈ کے اوپر گاڑیاں دیکھ رہی ہوتی ہیں تو میں فوراً ماشاء اللہ بولتی ہوں کہ میری فیوریٹ جو کار ہے وہ ہے 4x4, ٹھیک ہے, ڈالا, تو مجھے وہ بہت پسند ہے. ریوو ہو گیا, ویگو ہو گیا, V8 ہو گیا, میری فیوریٹ ہے. اور میں کہتی ہوں اللہ میاں مجھے بھی دے انشاءاللہ, مطلب ہمیں بھی دے, میرے ہسبینڈ کو دے, مجھے دے. تو لیکن اس میں یہ ہے کہ جب میں کسی اور کو دیکھ رہی ہوتی ہوں تو میں یہ نہیں کہتی, میں ماشاء اللہ بولتی ہوں اینڈ آئی میک شیور کہ اس بندے کو نظر نہ لگے میری بری, مطلب میری پراپرلی یہ انٹینشن ہوتی ہے. اور اس دن میں ڈرائیور کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی اوبیسلی, اور میں نے کہا کہ یار یہ گاڑی کتنی اچھی ہے. پھر میں نے کہا ریان بھائی ماشاء اللہ بولنا چاہیے, وہ اس لیے کیونکہ آپ کا ایک نظر جو ہے, آپ کی ایک نظر اوبیسلی مطلب اس کو جو ہے وہ قبر میں اتار سکتی ہے اگلے بندے کو. مطلب آپ کی فار ایگزامپل اتنی بری نظر ہے, ہر کسی کی نظر اپنی ہوتی ہے, کسی کی نظر اتنی بری ہو, ٹھیک ہے, کہ وہ لگ جائے. جیسے کسی کی ہوتی ہے نا زبان, کیا آپ کہتے ہیں یار اس بندے کی زبان کالی ہے, کہ جو کہتا ہے ہو جاتا ہے. کسی کی نظر اتنی بری ہوتی ہے کہ وہ پتھر پہاڑ نظر ہوتی ہے, کہ آپ کی وہ نظر لگ جاتی ہے اور آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا, اور اگلے بندے کا کام تمام ہو جاتا ہے. تو اس سے بہتر کہ آپ اس بندے کو ایکسیڈنٹ تک پہنچا دیں اور اس کی گاڑی کریش اللہ نہ کرے کر جائے, اس کا فیول ختم ہو جائے, روڈ کے اوپر کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے, اس طرح کی کوئی چیز ہو جائے, اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو جب بھی دیکھیں تو آپ ایٹ لیسٹ اس کو ماشاء اللہ بولیں. اور ماشاء اللہ بولنے کے ساتھ آپ کی ایک پیور انٹینشن ہونی چاہیے, کیونکہ اگر انٹینشن پیور نہیں ہوگی تو اوبیسلی آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے اس چیز کا. تو بس آج کی ویڈیو میں یہی کہنا چاہ رہی تھی. اور مجھے تو لگتا ہے کہ چیزیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں جو بہت میٹر کرتی ہیں. ہم لوگ سوچتے بھی نہیں ہیں کہ یار ہماری نظر کسی کو لگ سکتی ہے, یا ہماری کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے جو حسد میں آ سکتی ہے, ٹھیک ہے. ہم کسی کے کپڑے دیکھتے ہیں تو تعریف کر دیتے ہیں یا نہیں کرتے, ہم کسی کی گاڑی دیکھتے ہیں تو تعریف کرتے ہیں یا نہیں کرتے, کسی کا گھر دیکھتے ہیں تعریف کرتے ہیں نہیں کرتے, کسی کی کوئی نئی اپلائنس دیکھ لی, اس کے گھر میں کوئی نیا گیجٹ دیکھ لیا, اس کا فار ایگزامپل کسی کا کوئی آئی فون ہی دیکھ لیا تو آپ اس کی تعریف کرتے ہیں یا نہیں کرتے, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل میرے پاس جب نیا نیا آئی فون آیا نا تو میرے ہسبینڈ نے مجھے گفٹ کیا آئی فون, ٹھیک ہے. اب میں کوئی بریگ نہیں کر رہی ہے, میں بہت ایگزیجریٹ نہیں کری, لیکن ڈیفینیٹلی 3 لاکھ کا فون ہے, ٹھیک ہے. جب اس بندے نے مجھے 3 لاکھ کا فون لے کے دیا اور میں نے اپنے ورک پلیس پہ, اپنے فرینڈ سرکل میں, اپنے فیملی میں اور یوٹیوب پہ جب سب کو دکھایا تو سب نے کہا آئی فون 14 پرو میکس, اچھا جی یہ 256 GB, یہ تو 3 لاکھ کا ہے, یہ تو آپ نے پن پیک لے لیا, او واؤ اتنا مہنگا فون, یار ہر کسی کو شادی کر لینی چاہیے, یہ تو بڑا اچھا, یہ تو ایسے ویسے. لیکن کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ یار مطلب آپ کو ایک سیکنڈ کے لیے ماشاء اللہ بولنا چاہیے, کیونکہ نظر لگ سکتی ہے نا آپ کو, کیا پتہ اگلے دن ہی اگلے بندے کا آئی فون ٹوٹ جائے فار ایگزامپل, یا وہ کریش کر جائے, یا اس کو نصیب ہی نہ ہو, بندہ ہی نہ رہے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو میٹر کرتی ہیں. اور بس یہ میں نے تھوڑی سی ایگزامپلس کوٹ کی ہیں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے, سمجھانے کے لیے, ریلیٹ کرنے کے لیے کہ میری نظر بھی آپ لوگوں کو لگ سکتی ہے اور اسی طرح آپ لوگوں کی نظر بھی مجھے لگ سکتی ہے. تو ویسے مجھے اس لیے لگ سکتی ہے کیونکہ آپ لوگ مجھے دیکھتے ہو, اور میری آپ کو اس لیے نہیں لگتی کیونکہ میں آپ کو دیکھ نہیں سکتی, کامنٹس ہی پڑھتی ہوں صرف. سو اینی ویز دس واز اٹ اباؤٹ ٹوڈیز ویڈیو, آئی ہوپ یو گائز لائکڈ اٹ. کامنٹ کریں اور بتائیں.